अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे एक्वेरियस बुर्ज दिलो के हवाले से। आप लोगों के जो 2025 स्टार्ट से लेकर सितंबर तक का टाइम पीरियड कैसा गुजरा है, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ बात करेंगे। और अगले 7 महीने आप लोगों के लिए इतने अहम क्यों हैं, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। सितारों की पोजीशन किन घरों में मौजूद है। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। साल 2025 जब स्टार्ट हुआ था तब से लेकर अब तक का जो टाइम पीरियड है, एक्वेरियस बुर्ज दिलो ने माली हालात में बहुत सी तब्दीलियों का अब तक सामना किया होगा। कारोबार में आपको लॉस हुए होंगे, जॉब नहीं मिल रही होगी, प्रमोशन नहीं हो रही होगी, अपने बॉस के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही होगी। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने फेस की होंगी 2025 से, बल्कि ये 2024 से ही आप लोगों के साथ ये सारी चीज़ें चलती आ रही होंगी। क्योंकि राहु और केतु जो दो बड़े सितारे हैं वो आपके दौलत के घर में बैठे हुए थे और ये अब तक आपके दौलत के घर में ही मौजूद हैं। क्योंकि आप लोगों के ऊपर एक साढ़ सती का दौर चल रहा था और ये अब आप लोगों के जो अगले 7 महीने हैं ये आप लोगों की साढ़ सती ख़त्म होने वाली है। ये आप लोगों का साढ़ सती का आखिरी स्टेज है, उसके बाद आपके ऊपर से साढ़ सती ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों ने कारोबार में बहुत लॉस देखे होंगे, एक्वेरियस ने जॉब में आप लोगों ने बहुत सी प्रॉब्लम्स देखी होंगी, जॉब नहीं मिल रही होगी, अगर मिल भी रही होगी तो उसमें भी आपके जो इख्तलाफात हैं वो अपने बॉस के साथ, अपने कोलीग्स के साथ, इस तरह के मामलात को आप लोगों ने बहुत फेस किया होगा और बहुत सी परेशानियों का सामना किया होगा। आमदन में आप लोगों ने बहुत सी परेशानियों का सामना किया होगा। ये सारा कुछ आप लोगों ने राहु और केतु की बदौलत किया है, जो कि आपके दौलत के घर में बैठा हुआ था। मार्स ने आपकी सेहत को बिगाड़ा होगा। मार्स आपके छठे घर में बैठा हुआ था। मार्स यानी मरीख आपके छठे घर में बैठा हुआ था और ये छठे घर में रेट्रोग्रेड था, रुजत का शिकार था। मार्स ने आपकी सेहत में आपको बहुत से उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ा होगा। सेहत में आपने बहुत जो पैसा है वो खर्च किया होगा, फिर भी आपको अपनी सेहत में बेहतरी देखने को नहीं मिली होगी। सेहत में आपको बहुत से मसाइल, ये तमाम एक्वेरियस के लिए नहीं होता, लेकिन बहुत सारे ऐसे एक्वेरियस होते हैं जिनके जो जिस डिग्री में वो पैदा होते हैं उनकी जो सेहत होती है वो ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है। तो इस डिग्री के दौरान जो डिग्री बनाई गई होती है, जो सितारों की पोजीशन में वो डिग्री होती है, उन एक्वेरियस को वो ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। तो मार्स मरीख आप लोगों के छठे घर में बैठा हुआ था। इसने आपकी लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम क्रिएट की होंगी। आप लोगों को सेहत के बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा होगा। इस टाइम पीरियड में एक्वेरियस नज़र बद का भी शिकार हुए होंगे। दूसरों की नज़र आप लोगों को खा गई होगी, दूसरों की नज़र आपके कामों को बिगाड़ गई होगी। तो ये भी जब मार्स छठे घर में होता है, छठा घर आपकी सेहत का घर माना जाता है, तो मार्स जब छठे घर में होता है तो आप नज़र बद, जादू, दूसरों की नज़र आप लोगों को खा जाती है। दूसरे लोग आपसे इतना हसद करने लगते हैं कि आपके जो काम हैं वो बनते बनते रुक जाते हैं, आपके जो मामलात हैं वो बिगड़ जाते हैं। आप अगर अपने मामलात किसी से शेयर भी करते हैं तो हसद का शिकार हो जाते हैं। तो ये सारे मामलात एक्वेरियस ने, बुर्ज दिलो वालों ने फेस किए होंगे इस टाइम पीरियड में। 2024, 2023 से लेकर 2024, 2024 से लेकर 2025 और अब ये 2026 के जो अगले 7 महीने हैं, इस टाइम पीरियड में सितारे अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं। आपके लिए थोड़ी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। एक्वेरियस के लिए आपके जो काम हैं वो बनना शुरू हो जाएंगे। आपके रास्तों में जो रुकावटें हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। एक्वेरियस की नई राहें आप लोगों के लिए, जैसा कि मैंने एक्वेरियस की पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया, एक्वेरियस के लिए नई राहें खुलने जा रही हैं। एक्वेरियस के लिए ये जो टाइम पीरियड होगा साल 2000 सितंबर 2025 से लेकर
جو آپ لوگوں کا اگلے جو 7 مہینے ہیں، مئی تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا، تو یہ ایکویریس کے سارستی کا جو آپ کے اوپر دور چل رہا ہے یہ بالکل آپ کے اوپر سے ختم ہو جائے گا، اور پھر آپ کی جن کی شادی نہیں ہو پا رہی ہیں، آپ کی ایج زیادہ ہو گئی ہے، شادی کے آپ کو چانس ملیں گے، رشتوں میں جو رکاوٹیں تھیں وہ ختم ہونے جا رہی ہیں، آپ کے رشتے بننا شروع ہو جائیں گے، جو رشتے بریک اپ کی طرف چلے گئے تھے تو وہ دوبارہ سے آپ ان سے پیچ اپ بھی کر سکتے ہیں، یا نئے رشتوں کی طرف بھی آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ میاں بیوی میں اختلافات تھے، لڑائی جھگڑے تھے، آپ نے ان چیزوں کو بھی فیس کیا ہوگا۔ ایکویریس وہ جو دلوں میں بہت زیادہ آپ کی اپنے جو پارٹنر کے ساتھ آپ نے اپنے لڑائی جھگڑے دیکھے ہوں گے، اپنے رشتوں کو بچانے کی آپ نے بھرپور کوشش کی ہوگی، لیکن آپ اپنے جو پرسنل لائف ہے اس میں آپ لوگ بیلنس نہیں کر پائے ہوں گے، اور یہ اسی وجہ سے نہیں کر پائے ہوں گے کیونکہ آپ لوگوں کے جو سیٹرن بھی آپ لوگوں کو نیگیٹیوٹی جو دے رہا تھا، کیتو راہو بھی آپ کے لیے نیگیٹیو تھا، مارس بھی آپ لوگوں کے لیے نیگیٹیو تھا۔ تو جب تمام سیارے آپ لوگوں کو ایک نیگیٹیو انرجی دے رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کے لیے کوئی بھی چیز پازیٹیو نہیں ہوتی، پھر آپ لوگوں کے لیے ہر چیز نیگیٹیو ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ رشتوں میں اختلافات، بہن بھائیوں کے ساتھ اختلافات، گھر میں لڑائی جھگڑے، میاں بیوی کے ساتھ لڑائی جھگڑے، آپ اپنے رشتوں میں توازن نہیں قائم کر سکتے ہیں، کاروبار میں لاس، آمدن کا نہ آنا، بنتے بنتے کام بگڑ جانا، تو یہ ساری چیزیں پھر آپ لوگوں کو فیس کرنی پڑتی ہے، اور ایکویریس نے ان چیزوں کو فیس کیا ہوگا اس ٹائم پیریڈ میں، کیونکہ تمام سیارے آپ کو نیگیٹیو انرجی دے رہے تھے، آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو نہیں تھے۔ اب جو ٹائم پیریڈ ہوگا اگلے 7 مہینے کا، 60 تو آپ کے اوپر ابھی بھی ہے، اور یہ 7 مہینے کے بعد ختم ہوگی۔ 7 مہینے کے بعد اس کا جو 60 کا دور ہے وہ آپ کے اوپر سے ختم ہو جائے گا، اور آپ کے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا۔ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ پیدا ہوئے ہیں اور آپ کے لیے ایک نیا دور شروع ہونے والا ہے، ایک نئی زندگی شروع ہونے والی ہے۔ پھر آپ کی زندگی میں بہت سی اچھی چیزیں آئیں گی، جہاں بہت سارے سیارے پازیٹیو ہوتے ہیں وہاں کوئی نہ کوئی ایک نیگیٹیو بھی آپ کو انرجی دے رہا ہوتا ہے، لیکن جہاں زیادہ سیارے پازیٹیو ہوتے ہیں پھر وہ جو نیگیٹیو سیارے کی انرجی ہوتی ہے وہ آپ کے اوپر پھر بہت کم ہوتی ہے۔ تو ایکویریس کے لیے یہ جو ٹائم پیریڈ بہت اہم ہے اگلے 7 مہینوں کا، آپ لوگوں کے لیے اچھا ثابت ہوگا۔ اب 60 تو ہے آپ کے اوپر، لیکن سیارے جو ہیں وہ اپنا گھر تبدیل کر رہے ہیں، مارس اپنا گھر تبدیل کرے گا، وینس اپنا گھر تبدیل کرے گا، سیٹرن اپنا گھر تبدیل کرے گا۔ جب یہ تمام سیارے اپنا گھر تبدیل کریں گے تو آپ لوگوں کے لیے بہت سی اچھی چیزیں ہونے جائیں گی۔ ایکویریس کے لیے وہ لوگ جو آن لائن کام کرتے ہیں، ایکویریس ان کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بہت اچھا ہونے والا ہے۔ آپ کی آمدن بڑھے گی، آمدن میں اضافہ ہوگا، غیر متوقع آپ لوگوں کو پیسے ملنے کے امکانات آپ لوگوں کے روشن ہو جائیں گے۔ اگر آپ لوگ کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی آپ کو بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ کوئی بھی چیز آپ لوگوں کے ساتھ ایک دم سے نہیں ہوتی، یہ ٹائم پیریڈ میں آہستہ آہستہ آپ ترقی کی طرف جائیں گے اور پھر ترقی کرنا شروع ہو جائیں گے۔ جب یہ 7 مہینے کا ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ختم ہو جائے گا اس کے بعد پھر آپ لوگوں کا جو اچھا دور شروع ہوگا، 60 سے آپ لوگ نکل جائیں گے، تو آپ لوگوں نے اب جو کام کیے ہوں گے پھر وہ آگے چل کر آپ لوگوں کی ترقی میں بہت عروج تک آپ لوگوں کو پہنچائیں گے۔ آپ اگر آن لائن کام کرتے ہیں آگے چل کر آپ کو بہت منافع ہوگا، بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے آپ لوگوں کے لیے یہ کام۔ اگر اب آپ کسی ریلیشن میں ہیں تو اس کو برقرار رکھیں، اس میں توازن قائم رکھیں، اس کو خراب نہ ہونے دیں۔ یہ ٹائم پیریڈ گزر جائے گا اور آپ کے رشتے بہت مضبوط ہو جائیں گے۔ اس ٹائم پیریڈ کو آپ اپنے توازن سے گزار لیجئے۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے اب بہتری کی طرف جائے گا۔ اب آپ لوگوں پہ جو نیگیٹیو انرجی ہے سیاروں کی وہ کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کی ایکویریس کی پریڈکشن تھی۔ آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں آ کر ضرور بتانا ہے کیا آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے، معاملات ہوئے ہیں، آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو کر دینا آپ لوگوں نے
सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि जो दूसरे लोग हैं वो भी अपने बारे में आगाह हो सकें। जो लोग अपनी पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप मुझसे वहां पे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये पेड सर्विस है। आप लोगों ने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखना है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आप लोगों के लिए अल्लाह पाक और आसानियाँ करे। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।